बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन तरमीमी एक्ट सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। बैरिस्टर गौहर अली खान ने आईनी दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी, जबकि सुप्रीम कोर्ट से इलेक्शन तरमीमी एक्ट को कल अदम करार देने की इस्तदा तहरीक इंसाफ ने दरख्वास्त में विफाक और इलेक्शन कमीशन को फरीक बनाया। इस्लामाबाद से ज्वाइन करेंगे हसीब मलिक। हसीब, बताइएगा मजीद क्या इस्तदा की गई है बैरिस्टर गौहर की जानिब से? देखें, ये इलेक्शन तरमीम एक्ट है जो कि तहरीक इंसाफ की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में जो है वो चैलेंज किया गया है। बैरिस्टर गौहर की जानिब से 184(3) के तहत ये दरखास्त दायर की गई है, जो कि सलमान अकरम राजा के थ्रू जो है ये दायर की गई है। दरखास्त के अंदर बेसिक जो इस्तदा की गई है वो इलेक्शन तरमीम एक्ट को कलअदम करार देने की इस्तदा की गई है, जबकि इलेक्शन तरमीम एक्ट को गैर आइनी और गैर कानूनी करार दिया जाए, ये दरखास्त के अंदर इस्तदा की गई है। दरखास्त के अंदर जो है तहरीक इंसाफ ने जो दरखास्त दायर की है उसमें वफाक और इलेक्शन कमीशन को फरीक बनाया गया है, जबकि दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि तहरीक इंसाफ मखसूस नशिस्तों की फहरिस्तें इलेक्शन कमीशन जमा करवा चुकी है, जबकि 12 जुलाई फैसले के बाद मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ को मिलना हक है। ये दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है और बेसिक इस्तदा यही की गई है कि इलेक्शन तरमीम एक्ट को कलअदम करार दिया जाए और इसके साथ साथ जो इलेक्शन तरमीम एक्ट है उसको गैर आइनी और गैर कानूनी करार दिया जाए और ख़वातीन और गैर मुस्लिम की जो मखसूस नशिस्तें हैं वो तहरीक इंसाफ को अलाट करने का हुक्म दिया जाए। ये बेसिकली इस्तदा की गई है। मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ का हक है, ये इस्तदा की गई है बैरिस्टर गौहर की जानिब से। आप हमें अपडेट कर रहे थे, हसीब, बहुत शुक्रिया। इसी से मुताल्लिक़ खबर है, इलेक्शन कमीशन का सुप्रीम कोर्ट के मखसूस नशिस्तों के फैसले पर नजरसानी दरखास्त दायर करने का फैसला। ज़राई के मुताबिक इलेक्शन कमीशन आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर रिव्यू पटिशन दायर करेगा। इलेक्शन कमीशन का सुप्रीम कोर्ट के मखसूस नशिस्तों के फैसले पर नजरसानी दरख्वास्त दायर करने का फैसला, जबकि ज़राई के मुताबिक इलेक्शन कमीशन आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर रिव्यू पिटीशन दायर करेगा। ज़राई की जानिब से ये बताया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बुशरा बीबी के खिलाफ केसों की तफसीलात फराहमी की दरख्वास्त पर समाअत का मामला है, जहां पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इस्तफसार किया है क्या बुशरा बीबी को 9 मई के मुकदमात में गिरफ्तार किया गया है, जिस पर SSP ऑपरेशंस रावलपिंडी ने जवाब दिया कि अभी तक 9 मई के मुकदमात में गिरफ्तार नहीं किया गया। अदालती कार्रवाई क्या रही आज की? रिजवान काजी इस्लामाबाद से हमें बताएंगे। रिजवान, बताइएगा। जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक की अदालत ने बुशरा बीबी के मुकदमात की तफसीलात और मुतल्लिका अदालत से रिव्यू के लिए दरख्वास्त पर समाअत की है और समाअत के दौरान रावलपिंडी पुलिस की तरफ से 9 मई के हवाले से दर्ज मुकदमात की तफसीलात और उनकी पेशरफ्त से मुतल्लिक अदालत को बताया गया और जमानत की दरख्वास्त की कापी भी अदालत में पेश कर दी गई। समाअत के दौरान जो SSP ऑपरेशन रावलपिंडी फ्लाइट लेफ्टिनेंट कामरान असगर अदालत में पेश हुए और अदालत को बताया कि बुशरा बीबी के खिलाफ रावलपिंडी में 11 जबकि अटक में एक मुकदमा दर्ज है और अभी तक गिरफ्तार नहीं किया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिया कि 1.25 साल हो गया है, आप कहानी खत्म ना, ये तो नहीं हो सकता एक केस में निकले और दूसरे में गिरफ्तार हो। SSP ऑपरेशन ने कहा कि कुछ केसेस में जमानत की दरख्वास्तें भी हैं। इस मौका पर SSP ऑपरेशन ने दरख्वास्त जमानत की कापी भी अदालत पेश कर दी और कहा कि कल ही अदालती तलबी का मालूम हुआ है, फौरी तौर पर एक ही दरख्वास्त जमानत की कापी मिली जो हम ले आए हैं। अच्छा रिजवान, एक और अहम मामला है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बानी PTI की बगैर मुदाखलत वकला से मुलाकात की दरखास्त पर भी समाअत हुई है। इस समाअत से मुतालिक भी अपडेट कीजिएगा। आज चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक की अदालत में ही बानी PTI की मुदाखलत के बगैर वकला से मुलाकातों से मुतल्लिक दरख्वास्त पर भी समाअत हुई है। समाअत के दौरान जो शोएब शाहीन एडवोकेट अदालत पेश हुए और कहा कि वकला से मुलाकात के दौरान मुदाखलत की जाती है। इस मौका पर चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि वजारत दफा की रिपोर्ट आ गई है, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि वजारत दफा ने बानी PTI के इल्जाम को बेबुनियाद करार दिया है। शोएब शाहीन ने कहा कि वजारत दफा के खत की कापी रिकॉर्ड का हिस्सा नहीं बनाई गई। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिया कि अगर कोई ऐसी चीज नहीं तो वजारत दफा का जवाब अदालत को दिखा दें। चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि अटॉर्नी जनरल से कहा कि आपके खत के जवाब में उन्होंने खत लिख कर ही बताया होगा ना, अगर कोई खत में साफ चीज नहीं है तो इस खत को रिकॉर्ड का हिस्सा बना दे। और अदालत ने केस की समाअत जो है वो मुलतवी कर दिया। जी, केस की समाअत मुलतवी हो गई। रिजवान, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। PTI की मीनार पाकिस्तान लाहौर में जलसे की इजाज़त के लिए दरखास्त पर समाअत। सरकारी वकील ने रिपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में पेश कर दी। 14 अगस्त कौमी त्यौहार है, मीनार पाकिस्तान पर आवाम का रश होता है। इस हवाले से मजीद आगाह करेंगे मोहम्मद इशफाक हमारे साथ मौजूद हैं। जी मोहम्मद इशफाक, आगाह कीजिए।
جی بالکل، لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نقوی نے تحریک انصاف کو 14 اگست کو جلسے کے حوالے سے دوبارہ ڈپٹی کمشنر کو درخواست دینے کا حکم دے دیا ہے۔ دوران سماعت درخواست گزار نے یہ موقف اختیار کیا کہ 14 اگست کو وہ تحریک انصاف مینار پاکستان میں جلسہ کرنا چاہتے ہیں۔ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر کو درخواست دی لیکن انہوں نے اجازت نہیں دی۔ جسٹس علی باقر نقوی نے ڈپٹی کمشنر کو کہا کہ سیاسی جماعتوں کو سیاسی ایکٹیویٹی کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ جسٹس علی باقر نقوی نے یہ بھی ریمارکس دیے کہ سرکاری وکیل یہ بتائیں کہ اگر یہ نئی درخواست دیں گے تو کب تک فیصلہ کریں گے، جس پر ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ شام تک فیصلہ کر دیں گے۔ جسٹس علی باقر نقوی نے استفسار کیا کہ شام تک کیا درخواست خارج کریں گے۔ اس حوالے سے سرکاری وکیل نے کہا کہ عدالت جو ڈپٹی کمشنر ہے وہ قانون کے مطابق فیصلہ کرے گا، مینار پاکستان کے علاوہ کسی بھی اور جگہ پر جلسے کی اجازت دی جائے گی۔ اس حوالے سے عدالت نے دائر درخواست نمٹا دی ہے، ڈپٹی کمشنر سے دوبارہ تحریک انصاف پر رجوع کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ جی محمد اشفاق اس حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کرے تھے، آپ کا شکریہ۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ رواں مالی سال کے دوران جنیوا ڈونرز کانفرنس کے تحت 1 ارب 30 کروڑ ڈالر فائننسنگ کا ہدف، 1 ارب ڈالر پروجیکٹ فائننسنگ اور 30 کروڑ ڈالر اضافی وصول کرنے کا پلان مرتب کیا گیا ہے، جبکہ ذرائع کے مطابق وزارت منصوبہ بندی اور وزارت اقتصادی امور کے رواں مالی سال کے لیے ورکنگ مکمل رقم سیلاب سے ریکوری اور بحالی اور تعمیری منصوبوں پر خرچ کی جائے گی، وزارت اقتصادی امور کی جانب سے بتایا گیا۔ اسلام آباد سے ہمیں جوائن کریں گے مدثر علی رانا۔ مدثر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی، رواں مالی سال 2024-25 کے لیے ایکسٹرنل فائنینسنگ کا مجموعی تخمینہ تقریباً 21 ارب ڈالر سے زائد لگایا گیا ہے، جبکہ جو 2022 میں سیلاب آیا تھا اور 2023 میں جو جنیوا ڈونر کانفرنس ہوئی تھی وہاں سے پاکستان کو تقریباً 11 ارب ڈالر کے لگ بھگ پلیجز کی موصول ہوئی تھی۔ رواں مالی سال 2024-25 کے دوران ذرائع اقتصادی امور ڈویژن کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ 1 ارب 30 کروڑ 80 لاکھ ڈالر کا تخمینہ ٹارگٹ فکس کیا ہے، اور رواں مالی سال کے دوران 1 ارب ڈالر کی جو پروجیکٹ فائنینسنگ ہوگی وہ ڈائریکٹ وفاق اور صوبے خرچ کریں گے۔ اس کے علاوہ ایکسٹرا کمپوننٹ ہوگا جس کے تحت 30 کروڑ ڈالر کی اضافی رقم بھی جنیوا ڈونر کانفرنس کے تحت جو جن سے معاہدے طے پائے ہیں وہاں سے حاصل کی جائے گی۔ مجموعی طور پر 1 ارب 30 کروڑ ڈالر سے زائد کی جو رقم وصول کی جائے گی اس کو روپی کمپوننٹ میں تقریباً 400 ارب روپے میں کنورٹ کیا جائے گا، اور یہ سیلاب کی تعمیر و ترقی اور بحالی کے لیے جو منصوبے ہوں گے اس پر خرچ کی جائے گی۔ ذرائع اقتصادی امور ڈویژن کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ زیادہ تر رقم سندھ کے بیشتر علاقوں میں خرچ کی جائے گی، بلوچستان کے مختلف علاقوں میں خرچ کی جائے گی۔ رواں مالی سال کے دوران جو ایکسٹرنل فائنینسنگ کا تخمینہ لگایا گیا ہے اس میں سے 12 ارب ڈالر تو دوست ممالک کی جانب سے رول اوور کر دیے جائیں گے، اسی طرح 1.5 ارب ڈالر کا سوک بانڈ ایشو کیا جائے گا، 1 ارب 30 کروڑ ڈالر کا جو ہے وہ جنیوا ڈونر کانفرنس کے تحت موصول ہوں گے، اور جو مجموعی طور پر تخمینہ لگایا گیا ہے ابھی تک کا، اس تمام تخمینے کو رواں ہفتے کے دوران حتمی شکل بھی دے دی جائے گی، کیونکہ وزارت اقتصادی امور اور جو ڈیٹ ڈویژن ہے ان کی جانب سے پلان باقاعدہ طور پر وزارت خزانہ کو ارسال کر دیا گیا ہے اور اس کی منظوری دی جائے گی۔ ذرائع وزارت خزانہ کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ یہ پلان IMF کے ساتھ بھی شیئر کیا گیا ہے، کیونکہ IMF کی جانب سے جو ایکسٹرنل فائنینسنگ کا گیپ اس وقت تک آ رہا ہے وہ بہت شکریہ، آپ اس حوالے سے میں آگاہ کرے تھے۔ ویلکم بیک۔ وائٹ ہاؤس نے پاکستانی شہری آصف مرچنٹ کے ڈونلڈ ٹرمپ پر حملے میں ملوث ہونے کی تردید کر دی۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق آصف مرچنٹ کا ٹرمپ پر قاتلانہ حملے سے کوئی تعلق نہیں۔ آصف مرچنٹ پر امریکی سیاستدان یا حکام کے قتل کی منصوبہ بندی کے الزام میں فرد جرم عائد کر دی گئی ہے، جبکہ امریکی محکمہ انصاف کا الزام ہے کہ آصف مرچنٹ نے ایران، شام اور عراق کے کئی دورے کیے ہیں، ایرانی حکومت سے مبینہ روابط بھی ہوئے ہیں، جبکہ آصف مرچنٹ کے ساتھ رابطے میں کروائے گئے قتل کے دوران انڈر کور FBI اہلکار تھے، اور آصف مرچنٹ کو 12 جولائی کو اس وقت گرفتار کیا گیا جب وہ امریکہ سے باہر جانے کی تیاری کر رہے تھے۔ آپ کو اس حوالے سے آگاہ کرے ہیں کہ وائٹ ہاؤس نے پاکستانی شہری آصف مرچنٹ کے ڈونلڈ ٹرمپ پر حملے میں ملوث ہونے کی تردید کر دی ہے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق آصف مرچنٹ کا ٹرمپ پر قاتلانہ حملے سے کوئی بھی تعلق نہیں ہے۔ آصف مرچنٹ پر امریکی سیاستدان یا حکام کے قتل کی منصوبہ بندی کے الزام میں فرد جرم بھی عائد کر دی گئی ہے۔
खबर देंगे आपको इस हवाले से कि आसिफ मर्चेंट की गिरफ्तारी पर तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज ज़हरा बलोच ने रद्द अमल देते हुए कहा है कि मीडिया रिपोर्ट्स देखी गई हैं और मामले का जायजा भी ले रहे हैं। अमरीकी हुकाम के साथ मुसलसल राब्ते में है, बाज़ाब्ता रद्द अमल देने से पहले मज़ीद तफसीलात का इंतजार कर रहे हैं। अमरीकी ओहदेदारों ने कहा है कि मामले की तहकीकात भी जारी है। आसिफ मर्चेंट की गिरफ्तारी पर तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज ज़हरा बलोच की जानिब से रद्द अमल सामने आया है।